बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं जावेद बागेट और आप देख रहे हैं प्रोग्राम तफ्तीश। नाजरीन, आज तफ्तीश में मैं कुछ वफाकी दारुल हुकूमत में सिक्योरिटी के हवाले से आपसे बात करूंगा और ये बताने की कोशिश करूंगा, और बल्कि वफाकी पुलिस के आला हुकाम को एक क्लू देने की कोशिश करूंगा कि जिस तरह से वफाकी दारुल हुकूमत में चोरी की वारदातें बढ़ रही हैं, ख़ास करके मोटरसाइकिल चोरी और कार चोरी के हवाले से जो चीज़ें सामने आ रही हैं, जिनको रोकना इस वक्त जो है ना एक बहुत बड़ा मसला बना हुआ है। अगरचे वफाकी पुलिस अपनी जगह पे कोशिश करती होगी, लेकिन इन चोरों को वो क्यों पकड़ नहीं पा रही। मेरी पिछले दिनों एक मीटिंग हुई DIG ऑपरेशन से इस्लामाबाद, उसमें काफ़ी सारे हम दोस्त शामिल थे। तो वहाँ पे एक बात मैंने की DIG साहब से, जब वो नए नए आए थे, तो उनको मैंने कहा कि सिक्योरिटी कैमरे लगे हुए हैं, सेफ सिटी है, अगर ट्रैफिक पुलिस के अफसरान या ट्रैफिक पुलिस ITP उससे इस्तिफ़ादा हासिल कर सकते हैं, चलान के ज़रिए लोगों के चलान कर सकते हैं, तो आप उससे इस्तिफ़ादा क्यों हासिल नहीं करते? क्या आपने ये सेफ सिटी के लगे हुए कैमरे, इनसे कभी कोई चोरी डकैती या कोई इस तरह की वारदात या किसी मुलज़म को इनकी मदद से ट्रेस किया है? तो उस वक्त तो उनका ये कहना था कि हम इंशाल्लाह कोशिश कर रहे हैं और आपको इस पे जो है ना बहुत जल्दी बहुत अच्छा रिस्पांस देंगे, हम किस तरह से सेफ सिटी के हवाले से हमारी क्या काविशें हैं। तो नाजरीन, आज का वाक़या है। आज सुबह अली सुबह की बात कर रहा हूँ मैं, 5:30 बजे के करीब एक शहरी आता है F7 मरकज़ में। वहाँ पे वो अपना मोटरसाइकिल खड़ा करता है एक प्लाजे के साइड पे, जहाँ पे अक्सर मोटरसाइकिल गाड़ियाँ खड़ी होती हैं। मोटरसाइकिल खड़ा करके वो चला जाता है। कोई तकरीबन 1 घंटे बाद वो वापस आता है, देखता है वहाँ पे मोटरसाइकिल मौजूद नहीं है। मोटरसाइकिल मौजूद ना होने की वजह से वहाँ पे जो खड़ा सिक्योरिटी गार्ड है उससे पूछता है कि यहाँ पे मैंने मोटरसाइकिल खड़ा किया था, तो आपने देखा है, कहाँ गया वो साफ इस बात से मुकर जाता है कि नहीं, मुझे नहीं पता, मैंने नहीं देखा, मुझे क्या पता तुम्हारे मोटरसाइकिल का। वो उससे काफ़ी कहता है कि आप उस वक्त भी इधर ही थे, तो अभी भी आप इधर ही हैं, तो मोटरसाइकिल किधर किया है, आपने किया है, किसने किया है, आपको पता तो होगा, आप गार्ड हैं, यहाँ पे आपकी ड्यूटी है। तो उसने बजाय इसके कि वो कोई खुश उसलूबी से उससे बात करता, उसने डांट डपट शुरू कर दी, जी मैं तुम्हारा नौकर नहीं हूँ, फलां नहीं हूँ, ढिमका नहीं हूँ, आप अपनी चीज़ों की खुद हिफाजत करें, तो आप यहाँ पे मोटरसाइकिल खड़ी क्यों करके गए थे, तो ये किया तो वो किया। खैर, उस शरीफ शहरी ने कोशिश की कि उसकी आसपास देखा कि कोई कैमरा कहीं लगा हुआ है। तो एक कैमरा सामने एक माल है, उसके कैमरा उस नज़र आया, तो वो वहाँ चला गया। वहाँ जाकर रिक्वेस्ट करके उसने वीडियोस निकलवा ली। जब वीडियो उसने निकलवाई, तो जो आप वीडियो मैं रिक्वेस्ट करूँगा कि स्क्रीन पे चला दी जाए, आपको नज़र आना शुरू हो जाएंगी वीडियो कि वीडियो जो ही उन्हें निकलवाई तो देखा वो सिक्योरिटी गार्ड किसी एक दोस्त की मदद से मोटरसाइकिल वहाँ से उठाता है और प्लाजे में अंदर ले जाके कहीं छुपा देता है। छुपाने के बाद वो उसका ताला भी तोड़ देते हैं सारे को। जब वो शहरी लेके आया वीडियोस, तो उसने कहा ये मोटरसाइकिल तो आपने लिया है, यहाँ से आपने उठाया, ये वीडियो देखे, मेरे पास वीडियो आ गई है, मैं तुम्हारे खिलाफ कंप्लेन करूँगा, मैं तुम्हारे खिलाफ पर्चा करवाऊँगा। तो कहता है जा, जो तूने करना है कर ले, मेरे पास मोटरसाइकिल नहीं है। वो समझ रहा था, उसको समझ नहीं आ रही थी। उसकी तस्वीर भी, जो सिक्योरिटी गार्ड है उसकी तस्वीर भी आपको सामने नज़र आ रही होगी स्क्रीन पे। तो थोड़ी देर बहस तकरार के बाद वो जाता है, 1-2 बंदों को साथ लेता है, अंदर से मोटरसाइकिल निकाल लाता है। नाजरीन, मोटरसाइकिल उस शहरी को तो मिल गया, लेकिन मेरा सवाल ये है कि सिक्योरिटी गार्ड, हमें पता है कि उनकी तनख्वाह ये कंपनीज वाले कितनी देते हैं और किस तरह से इसको आगे लेके जाते हैं, तो कितनी तनख्वाहें होती हैं। ये इस तरह की वारदातें पहले भी होती रही हैं, कोई डकैती की वारदात भी हुई थी, उसमें कई दफ़ा सिक्योरिटी एहलकार उसमें शामिल भी हुए। लेकिन किस तरह से उसने महारत से वहाँ से मोटरसाइकिल उठाया और चोरी की और लेके चला गया, तो एक बहुत बड़ा सान्या है, एक बहुत बड़ी सोचने की बात है कि एक शरीफ और गरीब शहरी जिसके पास मोटरसाइकिल ही है, मोटरसाइकिल के अगर वो इस तरह उसका चोरी हो जाता है तो उसका कल को क्या बनेगा, उस तरफ उसने ध्यान दिया। उसने सिर्फ अपने आप को देखा और ये भी पता लगा कि उसने कोई गाड़ी भी मंगवाई हुई थी, तो जिसमें वो थोड़ी देर तक मोटरसाइकिल लेके वो कहीं और भिजवा देता या उसमें गाड़ी में लोड करके कहीं और भिजवा देता।
تو آئیے میں آپ کو دکھاتا ہوں کہ جو شہری ہے وہ اس بارے میں کیا کہتے ہیں۔ السلام علیکم جی، میرا نام شاہد عمران ہے۔ تو آج یہاں پہ قریب F7 میں میرے ساتھ ایک عجیب و غریب واقعہ جو وہ پیش آیا، کیوں میں چاہتا ہوں کہ وہ سب کو بتانا چاہیے اور پبلش کرنا چاہیے۔ صبح 5:30 پہ میں یہاں پر آیا، تو یہ ساتھ ہی یہاں پہ اسپیس ہے، اگر آپ اس پہ ایک نظر کریں تو 5:30 پہ میں نے اپنا بائک یہاں پہ کھڑا کیا، اور اس کے بعد عام روٹین میں میری ایکسرسائز کے لیے میں یہاں سے گراؤنڈ میں چلا گیا، واک کی تھوڑی سی واک کرنے کے بعد کوئی 6:30 پر میں واپس آتا ہوں، تو میں دیکھتا ہوں کہ میرا بائک یہاں پر نہیں کھڑا، تو پاس ایک بیٹھا ہوا گارڈ اس کے پاس گیا، میں نے اس سے پوچھا کہ السلام علیکم بھائی جان، ابھی کچھ ٹائم پہلے ہی میں یہاں پر آیا ہوں، میں نے اپنا بائک کھڑا کیا لیکن وہ مجھے نظر نہیں آ رہا، آپ ساتھ ہی بیٹھے ہوئے ہیں، تو آپ کے کوئی علم میں ہو یا کسی شخص کو آپ نے ایسے دیکھا ہو تو کائنڈلی آپ مجھے ہیلپ کر دیں یا بتا دیں۔ اب اس نے بات سنتے ہی ایک دم سے اب میرے اوپر تھوڑا سا بولنا شروع کر دیا کہ یہاں پہ بائک کیوں کھڑا تھا، کسی لیے کھڑا کیا۔ میں نے کہا بھائی میں آپ سے صرف نارمل بات پوچھ رہا ہوں، آپ کو پتہ ہے مجھے بتائیں، نہیں پتہ کہ یہاں پہ کیمراز لگے ہوئے قریب، میں اس کو دیکھ کے تو میں اس کو ٹریس کر لیتا ہوں، آپ کے نالج میں ہے تو آپ مجھے بتا دیں۔ اس نے کہا میرے نالج میں کوئی بات نہیں ہے، مجھے نہیں پتہ، اور میری جو ڈیوٹی ہے وہ ویسے بھی 6 بجے اسٹارٹ ہے، آپ 5:30 کی بات ہے۔ تو میں نے وہاں پہ کیمرہ دیکھا تو ساتھ ہی لگی ایک جگہ پہ جو کیمرے کا ایکسیس تھا، وہاں پہ پہنچا میں، وہاں پہ میں نے ریکویسٹ کی ان کو، اور میں نے ان کو بولا کہ یہ والا سارا واقعہ میں نے ان کو سنایا۔ جب ہم نے کیمراز دیکھی، کیمراز پہ لوکیشن آتی ہے، تو وہی گارڈ جس سے میں پوچھ رہا تھا وہی وہاں پہ دیکھتا ہے، یہاں پہ بائک آتا ہے، اس کا لاک توڑتا ہے، لاک توڑنے کے بعد اس کو سائڈ پہ کھڑا کرتا ہے، سائڈ پہ کھڑا ہونے کے بعد ایک دو بندوں کو بلاتا ہے، ایک بندے کو بلاتا ہے، بلا کر تو بائک اٹھا کے اس کو ایک ساتھ جو بلڈنگ ہے اس کے اندر کھڑا کر دیتا ہے۔ میں اس کے پاس دوبارہ سے چلا جاتا ہوں اور اس کے ساتھ ایک ریکویسٹ کرتا ہوں کہ السلام علیکم بھائی، آپ نے یہ والا کام کیا ہے تو یہ آپ نے کیوں کیا ہے، مجھے آپ یہ بتا سکتے ہیں، یہ اچھی بات ہے۔ اس کے باوجود وہ کہتا ہے کہ میں نے یہ کام نہیں کیا۔ تو میں نے کہا میرے پاس موجود ویڈیوز ہے، جب میں نے اس کو ویڈیوز دکھائی تو ویڈیوز دکھانے کے بعد وہ پھر ادھر ادھر کی باتیں کرنا شروع ہو گیا، یہ جگہ پر آپ نے کیوں کھڑا کیا۔ میں نے کہا پولیس والے آپ اتنی انویسٹیگیشن کیوں کر رہے ہو، ہماری اچھی بحث ہے۔ تو بحث چلنے کے بعد جب میں نے ویڈیوز دکھائی، ویڈیوز شو کرنا، آپ ویڈیوز میں بھی دیکھ سکتے ہیں، تو پھر جب اس نے دیکھا کہ اب تو ویڈیوز میں میں خود بھی آ رہا ہوں، اس نے لوگوں کو بلایا اور اس نے بائک کو واپس نکالا اور اپنے ہاتھوں سے اسی جگہ پر اس نے بائک کو واپس کرایا۔ تو یہ تھی آج کی اسٹوری میں۔ تو میں چاہتا ہوں کہ ہمارے ان کے ساتھ پولیس اسٹیشن بھی ہے، ہمارے پولیس کام جو ہے اس چیز کو دیکھیں۔ میرے مطابق ہو سکتا ہے کہ یہ کوئی ایسا گروہ کو، اس سے پہلے بھی یہاں پر بہت سارے بائک چوری ہوتے رہتے ہیں جن کا آج تک کوئی پتہ نہیں چلا کہ وہ کہاں پر گئے، تو ہو سکتا ہے یہ وہی گروہ ہو یا ان کا ان کے ساتھ کوئی لنک ہو، تو ان کو دیکھنا چاہیے، پکڑنا چاہیے اور ان کو قانونی ایکشن۔ تو ناظرین آپ نے سنا کہ شہری کیا کہہ رہے ہیں، کس طرح سے وہ ان کے خلاف الزام لگا رہے ہیں کہ انہوں نے میرا موٹر سائیکل چوری کیا اور اس کے بعد انہوں نے چھپا دیا۔ تو ناظرین سوچنے کی بات یہ ہے کہ وفاقی پولیس اگر اس طرح کی کارروائیوں میں کوئی سختی کرتی ہے یا کوئی کردار ادا کرتی ہے تو یقیناً اس طرح کی چوریاں رک سکتی ہیں۔ یہ گارڈز اس طرح ہر جگہ پہ ڈیوٹی جو کرتے ہیں، ان پہ ہی نظر رکھ لے تو بہت ساری ایسی چوریوں سے شہریوں کی حفاظت کی جا سکتی ہے، چوریوں سے بچا جا سکتا ہے۔ لیکن کرے کون؟ پولیس ہمیشہ ایسے معاملات میں لے دے کے معاملہ کو رفع دفع کر دیتی ہے۔ اب بھی میں امید کرتا ہوں پولیس سے کہ وہ یہی کرے گی، ان کو پکڑے گی، اپلیکیشن شہری کے دینے کے بعد پکڑے گی، پکڑنے کے بعد ان کو کہے گی نہیں جی اس کا کوئی قصور نہیں ہے، اس کو چھوڑ دے گی تاکہ وہ اگلا شکار کر سکے۔ تو ناظرین یہ تھی وہ آج کی ویڈیو جو آپ تک میں نے پہنچانی تھی، اور خاص کر کے یہ پولیس والوں کے لیے، وفاقی پولیس کے لیے یہ ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے۔ آپ کا بہت شکریہ۔